अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। मैं हूं शहजाद अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सिटी लाइट्स कराची। गालिबन टाइम हो रहा है इस वक्त 12 का। और सबसे पहले जो है ना मैं मौसम की आपको अपडेट दूं। माशाल्लाह मौसम वैसे बना हुआ है ना बहुत ही लेवल का और वीआईपी बना हुआ है, बहुत ज़बरदस्त। और आज जो है ना 9 मुहर्रम है, 9 मुहर्रम का दिन है। और आज हमने डिसाइड किया कि आज जो है ना 9 मुहर्रम का खैरात करेंगे अल्लाह के नाम की, क्योंकि मुहर्रम के दिनों में खैरात करना बहुत ही बड़ा अजर और सवाब भी होता है। हर बंदा कोशिश करता है, कोई सबील लगाता है, कोई खैरात करता है। तो हर कोई जो है ना इसी चीज़ में हिस्सा लेता है बढ़ चढ़ कर। अभी जो है ना मैं जा रहा हूँ पकवान सेंटर वाले के पास और जाके वहाँ से रेट भी मालूम करता हूँ और आपको बताता हूँ। अभी पहुँचा हूँ अल्लाह वाला पकवान एंड बिरयानी सेंटर पे। यहाँ पे जो है ना मैंने बिरयानी का रेट भी लिया और सामने जो है ना पतीले भी रखे हुए, उस साइड पे उनका सेटअप भी है, उस साइड पे बिरयानी भी बनाते हैं। बिरयानी का रेट जो है ना मैंने पता किया 16,000 रुपये की बैग है, जिसमें से 10 किलो चावल होंगे और 10 किलो जो है ना मुर्गी होगी। और मैं दूसरा रास्ता चेंज करके जा रहा हूँ, उस मेन वाले रास्ते से जाते हुए शोर शराबा भी है, ट्रैफिक आना जाना भी है। तो सादा वाले बिरयानी जो उसने बताई है ना आलू वाली, वो है 10,500 रुपये की। 10 किलो चावल होंगे और उसमें मेरे ख्याल में 4 किलो तक तो आलू ही होंगे। और चने वाली उसने बताया गालिबन 11,000 रुपये की। और वो भी हमें आज ही बनवानी है, आज ही ज़रूरत है। शाम में जो है ना हमने जाके बांटनी भी है। तो वो हमने बांटना किस तरीके से वो तो मैं आपको फिर खैर बाद में ही बताऊंगा। मुहर्रम के दिन है, इसमें बहुत ही अजर बहुत ही सवाब होता है। आपको पता है इन दिनों में आले रसूल की कुर्बानी के दिन है। तो खैर हमसे जो कुछ हो सकता है वो तो हम अपने दिल से मतलब दिल खोल के जो है ना इसमें हिस्सा डालने, सवाब और अजर समझ के। कोई करे ना करे अहले बैत को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कोई करेगा तो उसका अपना ही अजर होगा, कोई नहीं भी करेगा तो उसका अपना ही मसला है। अभी मैं एक दूसरे पकवान सेंटर पे जा रहा हूँ, वहीं से जाके जो है ना पता करता हूँ। अल मदीना बिरयानी सेंटर वाला ये चेक करें। अब इससे रेट का पता करते हैं क्या है यहाँ पे क्या रेट देते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाई, खैरियत है। चिकन वाले का क्या रेट है? 14.5। कितने किलो चावल होंगे और कितने किलो? 10 किलो चावल होंगे, 10 किलो मुर्गी होंगे। फाइनल 8,000। अच्छा ये आलू वाला होगा। चावल कितने किलो होंगे? 10 किलो। आलू कितना होगा? 5 किलो। और चने वाला बनवाए तो 9,000 फाइनली रेट होगा। अच्छा 10 किलो चावल और चना कितने किलो होगा? 10 किलो चावल चना कितने किलो होगा? 2.5 किलो। चले मैं अभी जो ना इनसे रेट में फाइनल करता हूँ और आपको बता दूँ कि हमारा रेट कितने तक का फाइनल होता है। तो मैं बिरयानी का ऑर्डर देकर आ गया, एक देख का बोला और कितने की दी ये मैं प्राइवेसी में रखूँगा, क्योंकि जो अल्लाह के नाम की जो भी चीज़ आप बांटते हैं तो मतलब उसका ज़रूरी नहीं होता कि मतलब उसका रेट बताया जाए कि आया मैंने इतने के लिए इतने के लिए। ये सिर्फ़ और सिर्फ वीडियो बनाने का मकसद यही था कि ताकि आप भी कोशिश किया करें, इस चीज़ में बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया करें। ये दिखावे के लिए नहीं होता कि मतलब आप दिखावा कर रहे हो या दिखावे के लिए नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह इससे पहले व्लॉगिंग स्टार्ट करने से पहले भी मेरे से जितनी भी तौफीक हो सकती थी हम खैरात करते थे। अभी जो है ना और दूसरी चीज़ ये है कि कभी भी चीज़ बनवाएं ना मयारी बनवाएं, अच्छी बनाएं, उसके पैसे तो इंसान एक बार भरता है लेकिन अगले को ज़रूर बोल कर आया करें। और गालिबन ये मेरे को 6 बजे तक मिलेगी शाम को। ये ज़रूरी नहीं होता कि आप मतलब वो क्या नाम है चिकन वाली बनवाएं, आप चने वाली भी बनवा सकते हैं, आलू वाली भी बनवा सकते हैं। उसके अलावा मेरे ख्याल में चाइनीज़ भी होती है जिसमें सब्ज़ी वगैरह होती है, वेजिटेबल भी उसमें डाली जाती है, अंडा होता है, गाजरें, काफ़ी सारे आइटम होते हैं उसमें, तो वो भी बनवा सकते हैं। जिसको अल्लाह पाक जितनी तौफीक दे वो कोशिश किया करे और अल्लाह पाक आप सबको भी तौफीक दे। अल्लाह पाक हमारी ये खैरात करना अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। और जो है ना ये शाम को 6 बजे मिलेगी और शाम को 6 बजे तक जो है ना फिर मैं आपको सारी डिटेल बताऊंगा कि आया हम क्या क्या कर रहे हैं और कहाँ कहाँ पे बांट रहे हैं, किस जगह पे लेके। मुहर्रम की वजह से जो ना आज मार्केट बंद है। 9 मुहर्रम 10 मुहर्रम को मार्केट बंद ही होती है, तो साफ ज़रा एहतराम तो ज़रूरी है ना, हम सब पे फ़र्ज़ है। तो आपको पता है करबला क्यों हुई, किस वजह से हुई, कैसे हुई, आपको पता होगा, बेहतर ही जानते हैं। माशाल्लाह आप समझदार है, इस दुनिया में आए तो आपको पता ही होगा। मेरे बताने की ज़रूरत भी नहीं है, लेकिन थोड़ी सी चंद बातें बता देता हूँ मैं आपको। करबला में जो है ना हज़रत इमाम हुसैन उसकी आल रसूल को सारों को जो है ना शहीद किया गया था।
اور جو ہے نا ان کے اوپر پہلی محرم سے لے کر 10 محرم تک ان کے اوپر ظلم ڈھایا گیا تھا اور مدینہ منورہ جو ہے نا چھڑوایا گیا تھا ان کو، اور یہ سفر میں جو ہے نا شروع ہو گئے تھے، مطلب کسی اور جگہ جا کے منتقل ہو گئے تھے۔ تو راستے میں پھر کافی ساری ان کے ساتھ مشکلات ہوئی، پریشانیاں آئیں، ان لوگوں برداشت بھی کی اپنے اوپر۔ تو مطلب ایک ایسا درس دے گئے نا حضرت امام حسین جو شاید دنیا میں کسی نے بھی نہیں دیا ہوگا۔ اور اس سے پہلے جو مطلب جتنے بھی آئے ہیں نا، جتنی بھی دنیا بنی، جو کچھ بھی بنے، جتنے لوگ بھی تھے، حضرت امام حسین جیسی مثال اس دنیا میں کسی سے بھی نہیں ملی تھی۔ جو انہوں نے کر دکھایا نا، شاید وہ کوئی ہستی کر دکھائے گی۔ پورا گھر اپنا پورا کنبہ جو ہے نا لٹا دیا۔ تو ہمیں چاہیے کہ اگر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے نا، یہ ہے کہ احترام تو کر سکتے نا، احترام کا ہمارا فرض ہے ہمارے اوپر، احترام کا دائرہ ہونا چاہیے۔ احترام کے ساتھ مقصد یہ ہے کہ نہ کسی کو چھیڑو نہ ہی کسی کو چھیڑنے دو۔ پہنچا ہوں میں المدینہ بریانی سینٹر پہ ہی۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ سنا بنے نکال لے ابھی جو ہے نا موٹر سائیکل پہ رکھے گا اور یہ گھر پہ چھوڑ کر آئے گا۔ ابھی جو ہے نا یہاں سے دودھ والی دکان سے شاپر لیے 100 روپے کے۔ یہ جو ہے نا شاپروں میں نا میرے خیال میں آدھا پاؤ تو نہیں، آدھا پاؤ تو کم ہی ہوں گے۔ پاؤ جو ہے نا وہ ڈالیں گے ان کے اندر، پاؤ چاول ڈال کے یہ پھر گٹھانگ لگائیں گے اس کو کس کی دھاگے کے ساتھ۔ لیکن 100-100 سے زیادہ ہوں گے نا یہ، ٹھیک ہوگی۔ مہربانی سر، جزاک اللہ۔ ہاں بھائی جان، ہیلو، چل دنو یہ پکڑ۔ کیا ہوا؟ پنچر ہے؟ صدقے و صدقے، میرا مال اٹھاتے ہوئے پنچر ہو گئی آپ کی گاڑی۔ ہاں لالا، مچھلی والی گلی سے چلنا، مچھلی والی گلی تھوڑا سا پیچھے کھینچ لو۔ ابھی گھر کی طرف پہنچے، سارا راستے میں جو نا وہ چیک کر میرے گلی کے باہر جو نا کتنا پانی ہے سیوریج کا۔ دن بھی دیا وہاں میں پکڑا وہاں۔ دیکھو صحیح ہے، ٹھیک بڑے پین۔ اچھا ماشاء اللہ، اللہ قبول کرے۔ ابو جمعہ ہونی نے یہ کہنا سارے کو رلاؤ، رلاتے نا دیکھو۔ ہاں ٹھیک ہے نا، ماشاء اللہ تو بڑے صحیح ہے۔ دن وہ شاپر کھول تو دھاگا ہی چاہوا۔ الحمدللہ ابھی جو ہے نا خیرات جو ہے شاپروں میں ڈال دی اور تقسیم بھی کر لی۔ اب یہ جو ہے نا بوٹوں میں ڈال کے ہم لے جائیں گے امام بارگاہ، وہیں پہ جا کے بھی بانٹیں گے۔ اور الحمدللہ ہم نے حق ہم سائیں پڑوسیوں میں بھی بانٹی ہے خیرات۔ ابھی جو ہے نا یہ تینوں جو ہے نا شاپروں کو جو ہے نا گٹھانگ لگا رہے ہیں اور ایک شاپر جو ہے نا جو بھی مسلمان بیٹھے ہوں گے ان سب کو دیں گے۔ تو دعا کیجیے گا اللہ پاک آپ کو بھی توفیق دے، اللہ پاک جو ہے نا ہماری یہ خیرات کرنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ ابھی جو ہے نا بورے میں ڈالیں گے، بوروں میں ڈال کے پھر ہم لے جائیں گے۔ دنوں ماشاء اللہ یہ بٹ گئے۔ اچھا اچھا چلو ماشاء اللہ، گٹو چنگے نہیں بڑھ گئے؟ ہاں صحیح بڑھ گئے ماشاء اللہ۔ ہاں اتنا ہم سائیں کو بھی رجے کے جینتی ہے ڈو کٹوئے بھی بڑھ گئے ماشاء اللہ۔ چلو صحیح ہے، انہیں کو پاتے بند کرتے رکھو بلا ہوں تو بات جرا نہ ہو ہوں موٹر سائیکل سے چاہتے والا اٹھیں بھی دوں، ٹھیک ہے؟ چلو ٹھیک ہے، چاہو شب ہاں ڈو ہی چاہو۔ چلو ابھی گائز روانہ ہو رہے ہیں اور جا رہے ہیں الحمدللہ امام بارگاہ، اور وہیں پہ جا کے جو ہے نا نماز بھی پڑھنی ہے۔ موٹر سائیکل بھی آ گیا، چاہو ابو جمعہ چاہو۔ دوست بہت ہے، آرام آرام سے لے لو۔ ختم تھی کی ہے، چلو علامہ شہنشاہ نقوی صاحب کا ہم نے خطاب بھی سنا، الحمدللہ سن کر دل کو بہت ہی اچھا لگا۔ تو آج کیونکہ کافی ساری پبلک گھر کی طرف رواں دواں ہو رہی ہے اور ابھی ہم بھی جا رہے ہیں، تو امید کرتا ہوں یہ ویلوگ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر اچھا لگا تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویلوگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔